मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी जो है डबल रोटी, बेकरी वाले हो तो नाराज नहीं हो मेरे साथ, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूं, हुजूर ने डबल रोटी कभी हाथ भी नहीं लगाया, जिसको आप पाव कहते हैं, मैदे की बनी हुई रोटियों को कभी हुजूर ने हाथ भी नहीं लगाया। क्यों? आज जब किसी डॉक्टर के पास जाते हैं बदहजमी के लिए, तो वो कहता है मैदे की चीज आप छोड़ दें, बेकरी आइटम खाना आप छोड़ दें। नाजायज और हराम की बात नहीं कर रहा हूं मैं सिर्फ आपको बता रहा हूं इस्लाम क्या है, क्या इस्लाम है, हुजूर की तालीमात क्या है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कभी हाथ भी नहीं लगाया, बल्कि ये जो चपाती होती है ना गेहूं की रोटी, उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका फरमाती है हुजूर ने इसको कभी देखा भी नहीं। इस चपाती को भी जो हम खाते हैं ना बहुत शौक से, हुजूर ने इसको भी कभी नहीं देखा। क्यों? हुजूर की जो ग़िज़ा थी वो जौ की रोटी थी, वो भी बगैर छने हुए आटे की। हम तो गेहूं का आटा भी छान के पकाते हैं, बगैर छने हुए आटे की। अब आपको बताऊं, आज साइंस तहकीक करके बता रही है कि आटा बगैर छना हुआ होगा तो हजम जल्दी होगा, उससे बदहजमी नहीं होगी, और मैदे की जो चीजें खाई जाएगी वो पेट में जाके फूल जाएगी और उससे बदहजमी होगी। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, तुमने साइंस की बात को माना, आमिना के लाल की बात को नहीं माना, इसलिए तुम परेशानी का शिकार हो। अल्लाह की इज्जत की कसम, अगर तुम महबूब खुदा का फरमान मान लेते तो कभी तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं पड़ती। तुम्हें मालूम है अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स फजर की नमाज में पैदल मस्जिद जाए, अल्लाह क़यामत के दिन उसको अर्श का साया अता फरमाएगा। ज़ुहर के लिए पैदल जाने की बात नहीं की, असर के लिए पैदल जाने की बात नहीं की, मगरिब और इशा में पैदल जाने की बात नहीं की, हुजूर ने सिर्फ फजर में पैदल जाने की बात की। जो फजर की नमाज में पैदल घर से चल के मस्जिद जाएगा, अल्लाह उसे अर्श का साया अता करेगा। लोग नहीं चले, फजर में नहीं चले। जब शुगर ब्लड प्रेशर के मरीज हुए, डॉक्टर ने कहा कि सुबह पैदल चलो, तो फिर पैदल चले। अल्लाह की इज्जत की कसम, हबीब खुदा के फरमान पर अगर फजर में पैदल मस्जिद जाते तो ना ब्लड प्रेशर होता ना शुगर होता। लोग आज तुम्हें बता रहे हैं, आमिना के लाल ने 1450 साल पहले तुम्हें बता दिया, तुमने कदर नहीं की हुजूर के फरमान की। तुमने देखो ज़ोहर में पैदल जा सकते थे, नहीं कहा ज़ोहर में पैदल जाने, असर में पैदल जाने को नहीं कहा, फजर की कैद लगाई। क्यों? लेकिन नहीं की, कोई कदर नहीं। पानी को 3 सांस में पियो, पानी को 3 सांस में पियो, गटागट मत पियो। आज डॉक्टर कह रहे हैं कि जो पानी 3 सांस में पिएगा वो ब्लड प्रेशर के मर्ज से और हार्ट के मर्ज से और घुटनों के और जोड़ों के मर्ज से महफूज है। डॉक्टर के कहने पे माना, नबी के कहने पे नहीं माना। इसका मतलब यह है कि तुम्हें तुम्हारे दीन की कदर नहीं। क्यों? इसलिए कि तुमने मगरबी तहजीब के आगे खुद को सरेंडर कर दिया। वो जो देंगे ले लोगे, वो जो देंगे लोगे। नबी ने फरमाया तो नहीं लोगे। क्यों? क्योंकि उन्होंने गुनाह को फैशन बना दिया, उन्होंने गुनाह को फैशन का नाम दे दिया। जब तक हम गुनाह को गुनाह समझते रहे, मेरी कौम के जवान कभी गुनाह की तरफ नहीं गए। जब आपने गुनाह को फैशन का नाम दिया तो लोग गुनाह की तरफ जाने लगे। कोई नहीं चाहता कि गुनाह करे, कोई नहीं चाहता कि गुनाह करे। हर बंदा गुनाह से नफरत करता है, हर बंदा गुनाह से बचना चाहता है, लेकिन वो बच पाता नहीं। गुनाह से बचना चाहता है लेकिन गुनाह से बच पाता नहीं। तब गुनाह से बचे कैसे? पहली बात तो ये कि गुनाह को गुनाह समझो और इसका इतना प्रचार करो और इस पर इतनी शिद्दत करो कि ये गुनाह है, गुनाह है, गुनाह है। जैसे मिसाल के तौर पे पहले लोग गाना सुनते थे तो छुप कर सुनते थे, क्योंकि गाना सुनना गुनाह माना जाता था। अब लोग गाना सुनते हैं नाचते नाचते चलते चलते सुनते कानों में एयरफोन लगा के। क्यों? क्योंकि अब इसका नाम फैशन। जिसके कान में एयरफोन है या वो कीड़ा बैठा हुआ है कान पर, जिसको आप ब्लूटूथ कहते हैं, और शौक से लोग, मुझे तो कभी अचानक नजर पड़े तो यूं लगता है कि कहीं किसी इसके कान पे कीड़ा तो नहीं बिठा लिया इसने। लेकिन बहरहाल कोई बुरी बात नहीं है,
کوئی بری بات نہیں ہے, بات صرف تہذیب کی کر رہا ہوں. کانوں میں ایئر فون لگائے, وہ سمجھتا ہی نہیں کہ میں زمین کا انسان ہوں. ٹی شرٹ پہنا ہو, جینس پہنا ہو اور کان میں ایئر فون لگاؤ تو اس کو سمجھتا ہی نہیں ہے کہ میں زمین کا انسان ہوں. وہ سمجھتا ہے کہ شاید میں سدرہ سے اترا ہوں معاذ اللہ, یا عرش کی بلندیوں سے نازل. وہ اپنے آپ کو زمین کا سمجھتا ہی نہیں. اور اگر اس پر بائک کوئی قیمتی نیچے ہو تو اور بھی پھر اس کا جو ہے وہ وزن بڑھتا ہے اس پر. لیکن یاد رکھیے یہ ہماری غلطی ہے کہ ہم نے اس کو ہائی لائٹ کیا. ایک مفکر نے بہت اچھی بات بتائی, ذمہ دار ہمیں گناہوں کے. کیوں؟ اس لیے کہ جب بھی ہم نے کسی کو غریب اور مفلس بتانا چاہا تو داڑھی اور ٹوپی میں بتایا. ایک آسان سی بات, بہت دھیان دینا, میری مائیں اور بہنیں بھی ہوگی. آپ داڑھی کو بدنام پہلے مسلمان نے کیا. داڑھی والوں کو دہشت گرد, جب لفظ دہشت گرد کے نام سے بھی دنیا واقف نہیں تھی تب سے مسلمان داڑھی والوں کو دہشت گرد بتا رہے تھے لاشعوری طور پہ. وہ کیسے؟ دھیان دیں آپ. اپنا جب بھی کوئی بچہ گود میں ہو اور وہ روئے تو ہم بغیر داڑھی والے کو بتا کے نہیں کہتے کہ انکل ماریں گے. ہم دھیان دے رہے آپ میری بات پہ, اس پہ جتنا روک کم ہے. ہم بغیر داڑھی والے کو بتا کے نہیں کہتے کہ انکل ماریں گے, ہم داڑھی والے کو بتا کہتے ہیں اور بابا مارے گا تجھے, اور بابا اٹھا کے لے جائے گا تجھے. یعنی مسلمان اپنے بچے کو بچپن سے اس کے دماغ میں یہ فکر ڈال رہا ہے کہ جو پینٹ شرٹ اور داڑھی پہ ہوتا ہے وہ نہیں مارتا, جو کرتے پاجامے پر ٹوپی پہ داڑھی والا ہوتا ہے وہ مارتا ہے. تو اب یہ بچہ جس کے ذہن میں ایک فکر آئی, ماں نے ڈالا, باپ نے ڈالا, کسی اور نے نہیں, اور وہ بھی کس ماں باپ نے؟ مسلمان ماں نے, مسلمان باپ نے. اب وہ بچہ جب جوان ہوگا تو یہ فکر پرورش پائے گی کہ یہ داڑھی والا تو مارنے والا ہے, یہ داڑھی والا تو ڈرانے والا ہے, تو کیا وہ جوان ہو کر کے خاک داڑھی رکھے گا؟ حالات کس نے بد خراب کیے؟ دشمنوں کو دوش دینے والوں, ذمہ دار اسلامی تہذیب کا مذاق اڑوانے کے تم ہو, مسلمان ہے. ورنہ ایک وقت ہماری فکر کیا تھی, ہمارا کلچر کیا تھا, ہمارا معاشرہ کیا تھا. سلطان صلاح الدین ایوبی, اللہ ان کی قبر پہ رحمت و نور کی برسات فرمائے. قیامت تک کے دنیا فخر کرے گی صلاح الدین پر, صلاح الدین ایوب کے بیٹے صلاح الدین پر, غوث الاعظم دستگیر کے مرید صلاح الدین پر, فاتح بیت المقدس صلاح الدین پر. دنیا فخر کرے گی اس جوان پر. یہ جوان بیت المقدس کا فاتح ہوا, لوگ اس کو جانتے ہیں بہت اچھی طرح سے. یہ اپنے گھر کے آنگن میں گارڈن تھا, باغ, اپنے سب سے چھوٹے بیٹے کے ساتھ کھیل رہے تھے. صلاح الدین ایوبی کھیل رہے تھے. ہمارے کھیل کود کی ممانعت نہیں ہے. اسلام جتنی انجوائے کی اجازت دیتا ہے دنیا کا کوئی مذہب انجوائے کی اجازت اتنی نہیں دیتا. اصل میں اسلام کے ساتھ کیا حادثہ ہوا پتہ ہے؟ ایک اسلام بیزار لوگ جنہوں نے حد سے زیادہ آزادی چاہی اور وہ اسلام سے دور ہو گئے, اور ایک ہے سو کارڈ متقی لوگ, سمجھے آپ, اوور متقی, مصنوعی متقی, دکھاوے کے متقی. انہوں نے اسلام کو اتنا مشکل کیا کہ جو آزادی چاہتے تھے اپنی مرضی کی وہ تم آزاد ہو گئے مرضی سے, اور جو تنگ کرنا چاہتے تھے اپنی مرضی سے انہوں نے تنگ کر دیا. یہاں تک کہ مسکرانے پہ بھی پابندی لگا دی, اور گردن کو جھکا کر منہ پھلا کر کے آنکھیں پسار کر کے بیٹھنا, اسی کو انہوں نے تقوی سمجھا. یہ کوئی تقوی نہیں ہے, دقیانوسیت ہے. تقوی گردن میں نہیں ہے, تقوی
तस्बीह में नहीं है, तकवा लंबी दाढ़ियों में नहीं है, सिर्फ तकवा हाँ होना, तकवा यहाँ है। अगर दिल में खुदा की खशियत है और तेरा चेहरा हमेशा मुस्कुराता है तो तू मुत्तकी है, इसलिए कि हुजूर से ज्यादा मुस्कुराने वाला रूए जमीन पर किसी को नहीं देखा गया। मुस्कुराना तकवे के खिलाफ नहीं, खेलना भी तकवे के खिलाफ नहीं। कोई खेल जिसकी इस्लाम इजाजत देता हो तकवे के खिलाफ नहीं है। एक मर्तबा मुसलमानों के बच्चे खेल रहे थे, कुछ नए मुस्लिम आए, कहने लगे या रसूल अल्लाह हमारे बच्चे खेल रहे हैं। फरमाया खेलने दो ताकि दुनिया को पता चले कि हमारे मजहब के अंदर रहबानियत नहीं है, हम इबादत